आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। इस वक्त जिस वक्त पाकिस्तान में सियासी दर्जा हरारत बढ़ा हुआ है, कबायली इलाकों में जो पुराने कबायली इलाके थे, ख़ासतौर पर शुमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाइयाँ हुई हैं। कल जुड़वा शहर और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एक के बाद दीगरे 2 दहशतगर्द हमले हुए। इन दहशतगर्द हमलों में 2 पुलिस एहलकार शहीद हुए जबकि 2 ज़ख्मी हो गए। पुलिस को निशाना बनाया गया और इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि इसका मकाम था पाकिस्तान का दारुल हुकूमत और जुड़वा शहर रावलपिंडी। दोनों हमलों की ज़िम्मेदारी तहरीक तालिबान ने कबूल की, जबकि दूसरी जानिब सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों के साथ एक फैसला कुल मुकाबले में, जो कि ख़ास तौर पर शुमाली वज़ीरिस्तान में लड़े जा रहे हैं, उनकी बुज़दिलाना कार्रवाइयों को रोकने के लिए बड़ी भरपूर कार्रवाई की है और जिसमें कि बड़ा नुकसान हुआ है तालिबान का और उनके सरगना समेत एक जत्थे को मारा गया है। कल पहले वाक़े में, जो कि दहशतगर्दी का वाक़या था, रावलपिंडी में दिन दहाड़े कचहरी चौक के करीब नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके SHO इमरान अब्बास को शहीद कर दिया। वो अपनी अहलिया और बच्चों के हमरा कार में जा रहे थे जबकि उन पर हमला किया गया। 20 साल कबल उनके वालिद सब इंस्पेक्टर मियाँ अब्बास को भी इसी इलाके में शरपसंद अनासर ने निशाना बनाकर शहीद किया था। पिछले वर्ष यौम शुहदा के मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनके घर जाके उनके शहीद वालिद की खिदमत पर खराज अकीदत पेश किया था। कल का दूसरा वाक़या इस्लामाबाद के सेक्टर G13 में हुआ, जब मोटरसाइकिल पर सवार दहशतगर्दों ने इस वक्त पुलिस पर फायरिंग कर दी जब उन्हें रोकने का इशारा किया गया। फायरिंग से एक पुलिस एहलकार शहीद और 2 ज़ख्मी हुए, जबकि इस हवाले मीडिया से बात करते हुए वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ हिस्सों में TTP के दहशतगर्द एक मरतबा फिर मुतहर्रिक हो रहे हैं। कल रावलपिंडी और इस्लामाबाद में 2 वाक़यात हुए हैं दहशतगर्दी के। दोनों जगह एक अफसर शहीद हुआ है। इस मुल्क में दोबारा अफ़गानिस्तान से TTP ऑर्गेनाइज हो रही है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर और कराची में थ्रेट्स हैं और ये भी इतलात हैं नेटका ने दी हैं कि हिलाल और अदनान रशीद वो भी रावलपिंडी इस्लामाबाद में उनके कमांडर एक्टिव हैं। कल भी 5 दहशतगर्द हमारी अफवाज ने हलाक किए हैं जनूबी और शमाली वज़ीरिस्तान में। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह को मंजूर हुआ तो दहशतगर्द शिकस्त खाएंगे और अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो अमन और सुकून की फ़ज़ा कायम होगी। दिलचस्प बात यह है कि इस रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इन दहशतगर्द हमलों से पहले एक बड़ी कार्रवाई हुई थी दहशतगर्दों के खिलाफ। ISPR के मुताबिक हफ्ते और इतवार के रोज़ दहशतगर्दों की मौजूदगी की खुफिया इतलात पर 4 मुख्तलिफ ऑपरेशन हुए थे, जिनमें एक कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के 6 कमांडर समेत 12 दहशतगर्दों को हलाक किया गया था। कल सिक्योरिटी फोर्सेज ने शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाकों दत्ताखेल और दूसरे इलाकों में ऑपरेशन करके 4 दहशतगर्दों को हलाक किया था। इससे कबल हफ्ते के रोज़ सिक्योरिटी फोर्सेज ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके बोया और वर्सली में 2 अलग अलग ऑपरेशन में 3 कमांडरों समेत 8 दहशतगर्द हलाक किए थे। गोया के दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ शुमाली वज़ीरिस्तान में और जनूबी वज़ीरिस्तान में बहुत भरपूर कार्रवाइयाँ हुई थी, डायरेक्ट एक्शन हुए थे, जिसके बाद हमने देखा कि ये 2 बड़े वाक़यात हुए इस्लामाबाद और रावलपिंडी में, जिसमें पुलिस को निशाना बनाया गया। इस मौजू पर बात करते हैं, इस्लामाबाद जाएंगे जहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं एहसान टिपू महसूद, सीनियर सहाफ़ी हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स से मुंसलिक हैं। बहुत बहुत शुक्रिया महसूद साहब। आप बताइएगा, ये जो कल के वाक़यात हुए हैं आपके नज़दीक इंटरकनेक्टेड थे और क्या इसकी टाइमिंग की क्या अहमियत है? नहीं, एग्जैक्टली कमरान साहब, कल जो हमले हुए हैं तो यानी एक जो पिंडी में जिस तरह आपने जिक्र किया और रावलपिंडी में रेस कोर्स का जो SHO था पुलिस स्टेशन का, तो वो जाम हुआ था। फिर उसके बाद यानी कल शाम इस्लामाबाद G13 सेक्टर में वहाँ पे जो इस्लामाबाद पुलिस की पार्टी थी उस पर अटैक हुआ है। 2 मोटरसाइकिल सवार जो थे, जिसमें हेड कांस्टेबल मोहम्मद कासिम वो जाम हुए थे। तो ये उस वक्त यानी हमें जो वहाँ से जो TTP की तरफ से जो रिस्पॉन्सिबिलिटी अक्सर वो क्लेम करते हैं, उनकी जो प्रेस रिलीज़ आप समझे या उनकी तरफ से जो बयान होते हैं, तो उसमें उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी भी क्लेम की। फिर ये कल यानी रात गए तक जब हमारी बात यहाँ पे हुई पुलिस ऑफिशियल्स और इस्लामाबाद और रावलपिंडी, तो वो शुरू में डिनाई कर रहे थे कि नहीं, इनमें इनकी इन्वॉल्वमेंट नहीं है किसी भी मिलिटेंट आउटफिट की। लेकिन आज फिर वही बात शेख रशीद की तरफ से भी वो बयान आया कि उन्होंने कहा कि हाँ, जो अभी तक इनिशियल जो इंक्वायरी है उसमें ये चीज़ सामने आ रही है कि इसमें पाकिस्तानी तालिबान मुलविस है।
یہ اس طرح کی اٹیک سے جو پاکستانی طالبان ہیں ٹی ٹی پی، میری رائے میں وہ ایک میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ ہاں ہم دوبارہ سے فعال ہو چکے ہیں اور ہم پاکستان کے کسی بھی بڑے جو میجر اربن سنٹرز ہیں وہاں پہ ہم کارروائیاں کر سکتے ہیں. تو یہ ایک مورال بوسٹنگ. یہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے بڑے ایکشنز کی خبریں ہمیں ملی ہیں جو کہ وزیرستان میں، شمالی وزیرستان میں، دوسرے علاقوں میں ٹی ٹی پی کے خلاف اور انہی دہشت گرد گروہوں کے خلاف ہوئی ہے، اور جس میں بڑے نام بتائے گئے ہیں جن کو کہ ہلاک کیا گیا، جو کچھ کیا گیا ان کے خلاف بڑی میسو کارروائی ہمیں لگتی ہے کہ ہوئی ہے پچھلے چند دنوں میں. ان اینی ویز یہ کیا اس کا ریاکشن بھی ہو سکتا ہے؟ اور جو کارروائیاں ہو رہی ہیں ان کے خلاف قبائلی علاقوں میں، ذرا اس کے بارے میں ہمیں بتائیے. ہاں بالکل، ایس پی آر کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ آئی کہ اس میں انہوں نے 4-5 بڑے کمانڈر جو تھے وہ شمالی وزیرستان میں ایک آپریشن میں انہوں نے ہلاک کیے ہیں، اور اس سے پہلے بھی اس طرح کے آپریشن یعنی وہ 2 ہفتے پہلے بھی اس طرح کی ایک کارروائی ہوئی تھی سراروغا میں، جنوبی وزیرستان میں. وہاں پہ بھی طالبان کا ایک بڑا کمانڈر جو تھا وہ ٹی ٹی پی کا وہ ہلاک ہوا تھا. تو اور یہ دونوں طرف سے یہ اٹیکس ہو رہے ہیں، یعنی پاکستانی سیکورٹی فورسز کی طرف سے بھی اور تحریک طالبان کی طرف سے بھی. لیکن ایک چیز ہمیں سمجھنی ہوگی کہ اس طرح کے جو اٹیکس ہے سیکورٹی فورسز کی طرف سے، یہ جو اصل جو مرض ہے یہ اس کی دوا نہیں ہے. اس کے لیے ایک کمپریہنسو اپروچ اڈاپٹ کرنی چاہیے، جو میں یعنی سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو سویلین حکومت ہے، ہمارے جو سیکورٹی کے ادارے ہیں، وہ ابھی تک وہ چیز اڈاپٹ نہیں کر پائے. اس میں یہ کہ جب سے فضل اللہ کی ڈیتھ ہوئی ہے اور ٹی ٹی پی کی کمان جو مفتی نور ولی محسود نے سنبھالی ہے، تو نور ولی محسود نے جو ٹی ٹی پی کے مختلف جو فیکشنز تھے جو کہ انٹرنل ان فائٹنگ کی وجہ سے اس ڈویژن آئی تھی، انہوں نے ان کو یکجا کر کے گروپ کو یونیفائڈ کر کے ری گروپ کر کے، اور افغانستان اور جتنے بھی حملے ہو رہے ہیں، یہ بھی میں یہاں پہ وہ بتانا چاہوں گا کہ جتنے حملے ہو رہے ہیں وہ افغان سوائل سے ہی ہو رہے ہیں، افغانستان سے وہ یہ لوگ آپریٹ ہو رہے ہیں اور وہاں سے پاکستان کے اندر ان کی کاروائیاں ہو رہی ہیں. تو پاکستانی حکومت کی طرف سے جو اپروچ ہے تو اس میں مجھے خامیاں نظر آ رہی ہے کہ اس میں یعنی آپ نے اس کے نظریے کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، ان کے جو آپریشنل جو اسٹریٹجی ہے ٹی ٹی پی کی اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، اور وہ افغانستان یعنی افغان حکومت کے ساتھ آیا ہماری حکومت یہ بات وہ وہاں پہ ان کے ساتھ ڈسکس کیے کہ یہ سارے جو عملے ہو رہے ہیں اور یہ افغانستان سے ہو رہے ہیں. حالانکہ کچھ رپورٹس ہیں کہ جب پی ایم عمران خان یہ بتائیے گا کہ افغانستان کا جو لینڈسکیپ ہے، جو انفلوئنس ہے، اتھارٹی ہے گورنمنٹ کی، وہ شرنک کرتی جا رہی ہے اور ایوری ڈے اس پہ وہاں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور حالات جو ہے وہ بدلتے جا رہے ہیں. اب سے لے کے اگلے 4-5 مہینوں کے دوران آج آپ نے دیکھا کہ سیکرٹری ٹونی بلنکن نے کہہ دیا ہے کہ بالکل بلنٹ لیٹر لکھا ہے افغان گورنمنٹ کو. تو یہ حالات جو ہیں وہاں کے، تو کیا آپ کے نزدیک کوئی پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو سکتا ہے ان ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹس کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ جو کہ اب بھی جو ہیں، حالانکہ ان کو بہت بڑی ناکامیاں ہوئی ہیں، بہت بڑی شکست ہوئی ہے، آبویسلی ان کا وہ اسٹرینگتھ اور وہ مسل نہیں رہی ہے جو اب سے 3-4 سال پہلے تھی، وہ بہت بری طرح سے ڈیمنش ہو گئی ہے. لیکن کوئی اس کا حل نکل سکتا ہے جو کہ جو ریجنل اس وقت جو کوآپریشن ہے یا امن ہے اس میں اس کو ہم شامل کر سکیں. بالکل کامران خان صاحب، جب ہماری خود بھی بات ہوتی ہے افغان آفیشیل سے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان علاقوں پہ جہاں پہ ٹی ٹی پی کی پریزنس ہے یہاں پہ ہمارا وہ ہولڈ نہیں ہے کہ ہم ان کو وہاں سے یعنی ان کا خاتمہ کرا سکیں، ان کی جو وہاں پہ پریزنس ہے. بلکہ میں یہاں پہ ایک اور بھی چیز بتانا چاہوں گا کہ کل خوست میں جو افغان سیکورٹی فورسز ہیں اور ٹی ٹی پی کے جو وہاں پہ لوگ ہیں ان کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں، جس میں درجنوں کے وہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ افغان سیکورٹی فورسز کو وہاں پہ ٹی ٹی پی نے یعنی ہمارا جو پاکستانی طالبان ہیں انہوں نے وہاں پہ ان کو مارا ہے. تو افغان حکومت کی طرف سے یہ ایکسکیوز مسلسل آ رہا ہے. پاکستان کو چاہیے کہ وہ اگر پریشر ڈالنا بھی چاہے تو وہ افغان طالبان پہ ڈالیں کہ یہ علاقے یہ افغان طالبان کے کنٹرول میں بھی ہے، وہاں پہ ان کا انفلوئنس بھی ہے، کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو یعنی کنونس کر سکے یا جس بھی طریقے سے ہو کہ وہ پاکستان کے اندر جو کاروائیاں کر رہے ہیں وہ اس کو روک دیں. لیکن وہ بات ابھی تک پاکستانی گورنمنٹ کی طرف سے افغان طالبان کو کنوے نہیں کی. افغان طالبان آبویسلی وہ افغان حکومت کو زیر کر چکے ہیں، وہ امریکی اور جو ویسٹرن الائنس ہے اس کو زیر کر چکے ہیں. تو یہ طالبان جو کہ پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں ان کو ٹیکل کرنا یا ان کو قابو کرنا افغان طالبان کے لیے کوئی ایک ناممکن بات تو نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. افغان طالبان یعنی
पाकिस्तानी तालिबान और अफ़गान तालिबान, एक तो इनका वो नज़रियाती कनेक्शन भी है, और अभी भी जो पाकिस्तानी तालिबान है वो अफ़गान तालिबान के अमीर जो हैबतुल्लाह है उसको अपना अमीर मानते हैं, उनकी बैत उन्होंने ली हुई है, और काफ़ी स्पेशली जो हक्कानी नेटवर्क है उनका तो बहुत इन्फ्लुएंस है पाकिस्तानी तालिबान पे। मुफ्ती नूर वली महसूद जो अभी TTP के सरबराह हैं उसके भी यानी हमें ख़ुद पता है कि उनके काफ़ी क्लोज़ हैं कनेक्शंस सिराजुद्दीन हक्कानी के साथ, जो कि हक्कानी नेटवर्क का सरबराह है और अभी आजकल अफ़गान तालिबान का डिप्टी चीफ भी है। तो पाकिस्तान बिल्कुल वो कर सकता है, अफ़गान तालिबान पे प्रेशर भी डाल सकता है। यहाँ पे जो कतर शुरा अफ़गान तालिबान की जो है वो जब विज़िट पे आते हैं तो उनके साथ भी ये चीज़ें वो डिस्कस कर सकते हैं कि तुम लोग अफ़गान जो पाकिस्तानी तालिबान है उनके ख़िलाफ़ एक्शन लो, या उनको इस बात पे राज़ी कर लो कि वो पाकिस्तान के अंदर इस तरह की एक्टिविटीज़ वो ना करें। इससे एक और भी वो है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और उनका किरदार। फाटा मर्जर के बाद यानी ये चीज़ एक्सपेक्ट की जा रही थी कि वहाँ पे रिफॉर्म्स होंगे, वहाँ पे रिहेबिलिटेशन का जो प्रोसेस है, और जो NFC में उनको 3% जो है वो एलोकेट होने थे, वो चीज़ें भी अभी तक नहीं हुई। तो सिविलियन जो गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा की, महमूद खान साहब की, तो वो भी वहाँ पे परफॉर्म नहीं कर पा रही। बहुत शुक्रिया एहसान टीपू मसूद, हमें बहुत ही इंसाइटफुल इन्फॉर्मेशन दे रहे थे। इस्लामाबाद से मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी न्यूयॉर्क टाइम्स से मुंसलिक हैं। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे पाकिस्तान में कॉर्पोरेट अर्निंग, यानी कि पाकिस्तान का कॉर्पोरेट सेक्टर भरपूर अंदाज में काम कर रहा है, पूरी पैदावार दे रहा है, ज़बरदस्त मुनाफे हो रहे हैं, ज़बरदस्त फ़रोख्त हो रही है, मुनाफे तकसीम हो रहे हैं। यकीनन पाकिस्तान की इकानमी के लिए, बिज़नेस के लिए बहुत अच्छी खबर है। वो आपको दिखाते हैं कैसे, एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। माशाल्लाह पाकिस्तान में मईशत, सनत, कारोबार तरक्की की राह पर गामजन है। कॉर्पोरेट सेक्टर उरूज पर है, बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है, बेहतरीन कारकर्दगी नज़र आ रही है, और ये सॉलिड गवाही है, मुस्तहकम गवाही है कि हालात, माशी हालात, कारोबारी हालात हर लिहाज से बेहतर हो रहे हैं। सीमेंट, ग्लास, ऑटोमोबाइल, ऑयल एंड गैस, फर्टिलाइज़र, फार्मा सेक्टर्स, ये तमाम इसमें रिकॉर्ड पैदावार नज़र आ रही है, भरपूर फ़रोख्त हो रही है, ज़बरदस्त मुनाफे जारी कर रही हैं ये कंपनीज़, और शानदार कॉर्पोरेट रिजल्ट्स सामने आ रहे हैं। कंपनीज़ रिकॉर्ड मुनाफे और अपने डिविडेंड्स तकसीम कर रही हैं अपने स्टॉक होल्डर्स में। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड कंपनीज़ ने अक्टूबर से दिसंबर चौथी तिमाही में सालाना बुनियाद पर औसतन 36% मुनाफा कमाया। स्टॉक एक्सचेंज में मुख्तलिफ सेक्टर्स ने साल 2020 में 672 अरब रुपए का खालिस मुनाफा कमाया, जो 2012 के बाद किसी भी कैलेंडर ईयर का सबसे ज़्यादा मुनाफा है। पिछले साल की आखिरी छमाही में सीमेंट सेक्टर ने 548% ज़्यादा मुनाफा कमाया। अक्टूबर से दिसंबर 2020 तक ग्लास सेक्टर ने पिछले साल के मुकाबले में 428% ज़्यादा मुनाफा कमाया। ऑटोमोबाइल सेक्टर के मुनाफे में 192% इजाफा हुआ। ऑयल एंड गैस मार्केटिंग के प्रॉफिट्स में भी 137% इजाफा हुआ है। फर्टिलाइजर सेक्टर्स ने 100% ज़ायद मुनाफा जाहिर किया है। फार्मा सेक्टर में 78% इजाफा हुआ है। ये सारे लिस्टेड कंपनीज हैं, इनकी बुक्स, उनके स्टेटमेंट्स सारे ऑफिशियली अवेलेबल हैं, कोई भी इनको देख सकता है, और यही एक गवाही है कि पाकिस्तान में कॉर्पोरेट सेक्टर भरपूर अंदाज में काम कर रहा है। गोया कि मईशत कारोबार एक बहुत ही मजबूत मुस्तहकम सिमत में आगे की जानिब गामजन है। इसकी मज़ीद तफसीलात लेते हैं, वजूहात जानते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब मोहम्मद सुहेल, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, टॉप लाइन सिक्योरिटीज़। बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल साहब। ये सही है कहना कि जब ये कॉर्पोरेट सेक्टर्स के ये रिजल्ट्स सामने आ रहे हैं तो इसका मतलब ये कि इकॉनमी जो है वो भरपूर अंदाज में आगे बढ़ रही है, हमारी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन आगे बढ़ रही है, बिज़नेस के मामलात बेहतर हो रहे हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर की जो अर्निंग्स होती हैं, प्रॉफिटेबिलिटी होती है, बहुत बड़ा इंडिकेटर होती हैं इकॉनमी की डायरेक्शन के लिए। तो जिस तरह हमने देखा कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 6 माह में कोई 8-9% बढ़ी है, तो जो स्टॉक मार्केट में जो कंपनीज लिस्टेड होती हैं उनका डायरेक्ट रिलेशनशिप इकॉनमी से तो होता ही है, मगर ज़्यादा रिलेशनशिप लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग से होता है। तो ये जो 30-35% जो इजाफा हुआ है वो यही शो कर रहा है कि इकॉनमी में एक शार्प रिकवरी देखी गई है। और कामरान भी सबसे ज़्यादा इसका रीज़न ये है कि एक तो इंटरेस्ट रेट बहुत ही सेंट्रल बैंक ने कम कर दिए और करेंसी हमारी स्टेबल थी, और दूसरी जानिब हम कोरोना से बहुत जल्द बाहर आ गए। तो जो कोरोना की जो 2-3 माह डिमांड कम हो गई थी, वो सारी ये जो डिमांड है वो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में देखने को मिली है। अच्छा, अब ये जो प्रॉफिट्स नज़र आ रहे हैं, ये जो है ये कैसे कैसे अब आगे इनका क्या इस्तेमाल होगा? यानी कि जो कंपनी मुनाफे कमा रही हैं,
यहाँ पे ग्रोथ नज़र आएगी, यहाँ पे एक्सपेंशन नज़र आएगी, और जो इनके शेयर होल्डर्स मुनाफे कमा रहे हैं वो इसको कैसे ओवरऑल मीशत में इसके क्या फ़वाइद हैं जो कि नज़र आएंगे, और अगर इसमें ड्यूरेबिलिटी कितनी नज़र आती है? देखें, एक तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि ये 50 से 60% जो प्रॉफिट है वो कंपनी रिटेन कर लेती हैं, और फिर वो जब रिटेन करती हैं तो उस पर एक्सपेंशन करती हैं। जब एक्सपेंशन होती है तो मुल्क में तरक्की होती है, रोज़गार के मौके पैदा होते हैं। तो एक तो फ़ायदा ये होता है। दूसरा ये होता है कि पाकिस्तान एक यूनिक मुल्क है। अगर हम रीजन में देखें जहाँ डिविडेंड पे आउट बहुत ज़्यादा होते हैं, एक औसत कंपनी अगर 100 रुपये कमाती है तो 40 से 50 रुपये वो डिविडेंड देती है। तो उसका नतीजा ये होता है कि जिन शेयर होल्डर्स को वो पैसे मिलते हैं फिर वो उसको री इन्वेस्ट करते हैं, चाहे वो कंस्ट्रक्शन में किया है, चाहे वो इंडस्ट्री में किया है, तो उसके भी इनडायरेक्ट बेनिफिट इकॉनमी को ही होते हैं। अच्छा, ये बताइएगा, ये तो वो कॉर्पोरेट सेक्टर है जो कि लिस्टेड है, जिसके हमारे सामने गवाही है। वो सेक्टर जो कि लिस्टेड नहीं है, और जाहिर है कि वो बहुत बड़ा सेक्टर है, ये कम सेक्टर है, उसकी कैफियत क्या है? देखिए, मैंने कहा ना कि ये कोरोना के बाद चीज़ें हमारे पाकिस्तान में एक ब्लेसिंग हो गई है कि चीज़ें काफ़ी बेहतर हो गई हैं, और जो हमें इतलात मिल रही हैं, जो अनलिस्टेड कंपनीज़ हैं, और बड़ी बड़ी कंपनी हैं, चाहे वो यूनिलीवर पाकिस्तान हो, चाहे वो मोबाइल कंपनियां हों, जिससे भी हमारी बात होती है, उनके प्रॉफिट्स में नुमाया इजाफा हुआ है, जिसकी रीज़न मैंने आपको बताया कि इंटरेस्ट रेट कम हो और करेंसी स्टेबल हो। मगर कमरा में आपको पता है कि पाकिस्तान में ये बहुत अरसे नहीं रहता, 2-3 साल तक तो ये होता है, फिर इंटरेस्ट रेट बढ़ जाते हैं, फिर करेंसी गिर जाती है। तो अक्सर ये भी होता है कि 2 साल बढ़ने के बाद प्रॉफिट गिर भी जाते हैं। तो अभी जो सपोर्ट मिला है, चाहे वो प्राइवेट कंपनीज हों या लिस्टेड हों, उसको सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिला है करेंसी का स्टेबल होने से और इंटरेस्ट रेट के कम होने से। और ये तो एक बड़ी दिलचस्प बात है कि एक जानिब हम ये बेहतरी देख रहे हैं, हम इसमें इस्तेहकाम देख रहे हैं, एक बड़ी साउंड पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी देख रहे हैं। दूसरी जानिब एक्सचेंज रेट न सिर्फ ये कि वो अपनी जगह पे कायम है, बल्कि वो तो मजबूत से मजबूत तर हो रहा है। 7-8% जो है वो रुपया मजबूत हो चुका है डॉलर के मुकाबले। यही मैंने कहा ना, चूँकि बहुत सारी कंपनीज इंपोर्ट करती हैं अपना रॉ मटेरियल, तो वो रॉ मटेरियल जो महंगा आता रहा है पिछले 2-3 साल में, वो अब बेहतर स्टेबल नहीं हुआ, बल्कि वो सस्ता होना शुरू हो गया है। जिस तरह गाड़ी की कंपनियां जो मुनाफा कमा रही हैं, एक तो गाड़ियों की डिमांड बढ़ रही है, फिर वो जो गाड़ियों के पुर्जे जो जापान से और चाइना से आते थे वो रिलेटिवली सस्ते आने शुरू हो गए। तो ये जो कंपनीज़ हैं उनको डबल फ़ायदा हो गया है कि उनका वॉल्यूम भी बढ़ रहा है और उनका मार्जिन भी बढ़ रहा है। अच्छा, ये बताइएगा, ये सब कुछ तो हो गया बैकग्राउंड। इस बैकग्राउंड के बावजूद ये जो इसकी रिफ्लेक्शन की सबसे बड़ी लिटमस टेस्ट है वो होता है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, उसका इंडेक्स। ये हम बात कर रहे हैं, और आज ये इंडेक्स जो है ये 750 के करीब पॉइंट्स जो है ये कम हो गया है। ओवरऑल भी हम देख रहे हैं इसकी ट्रू रिफ्लेक्शन स्टॉक एक्सचेंज के इंडेक्स में नज़र नहीं आ रही है। ये क्या खेल है? देखिए कामरान भाई, वैल्यूएशन एक अलग आर्ट है, अर्निंग्स एक अलग चीज़ है। तो अर्निंग्स तो बेहतर है, जिसका हमने रिफ्लेक्शन देखा कि कोविड के बाद मार्केट ने 28,000 से लेकर 47,000 तक की बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिकवरी दिखाई थी। अलबत्ता फरवरी के महीने से और मार्च के कुछ दिन मार्केट में थोड़ा सा रेंज बाउंड एक्टिविटी देखी जा रही है। उसका आई थिंक 2 रीज़न है। एक तो ये जो महंगाई बढ़ रही है, तेल की कीमतें $72 हो गई हैं, और हमने देखा है कि ऑल्दो स्टेट बैंक ने तो इंटरेस्ट रेट उसको स्टेबल रखा है, मगर जो सेकेंडरी मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ना शुरू हो गए हैं। तो उसका एक कंसर्न ये है कि आगे जाते हुए शायद इंटरेस्ट रेट इस लेवल पे ना रहें। और दूसरा, जो अचानक पॉलिटिकल माहौल जो चेंज हो रहा है, जिसका महीने पहले कोई ये तसव्वुर नहीं कर सकता था कि इतनी नॉइज़ बढ़ेगी, तो आई थिंक थोड़ा सा सेंटिमेंट को उसने भी ख़राब किया है। मगर आने वाले दिनों में मेरे ख्याल में 2 इम्पॉर्टेंट चीज़ें होने वाली हैं जो मार्केट का रुख तय करेंगी। एक तो ये पॉलिटिकल सीन क्या होता है पाकिस्तान में, और दूसरा जो IMF से जो एक किस्त मिलने वाली है उसके साथ एक डिटेल डॉक्यूमेंट IMF इशू करता है जो बताता है कि पाकिस्तान में महंगाई, पाकिस्तान में करेंसी की क्या सूरत हाल होगी। तो आई थिंक वहाँ जाके शायद मार्केट में कुछ बेहतरी देखने अगर ओवरऑल आप देखें तो स्टेट बैंक ने अपने पॉलिसी स्टेटमेंट में पहले ही कह दिया था कि अभी तो हमें नज़र भी नहीं आ रहा, और अब जब भी होगा तो वो बहुत ग्रेजुअल होगा, यानी कि बढ़ेगा भी तो 25 बेसिस पॉइंट बढ़ जाएगा, तो वो इससे कोई ज़मीन आसमान का तो फ़र्क नहीं आने वाला। पॉलिटिकल नॉइज़ ज़रूर है, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये है कि गवर्नमेंट कायम है या नहीं है, इमरान खान हैं या नहीं, एक चीज़ थी फाइनेंस मिनिस्टर हैं या नहीं, तो वो तो एक बड़े टेस्ट से निकल गए हैं। तो उस लिहाज से भी देखें तो सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं। आपका कहना बिल्कुल वजह है, वैसे वो रिस्क नहीं है हुकूमत को, मगर ये जो नो कॉन्फिडेंस वोट का होना, ये जो अभी जो नए इन्वेस्टर आए पिछले 8-10 साल में, उनको कोई नॉलेज ही नहीं थी कि नो कॉन्फिडेंस वोट होता क्या है, उसकी वोटिंग कैसे होती है। तो जब भी कोई नई चीज़ होती है, चाहे वो सियासी हालात में हो या इकॉनमी के लिए हो, उसके लिए अनसर्टनटी ज़रूर पैदा होती है। और ये जब इन्फ्लेशन भी जो बढ़ रहा है, हमारा भी ये कहना है कि ये अगले पूरे साल में अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो बहुत 1% बढ़ेगा। और हमारी कैलकुलेशन ये कहती है कि जब तक इंटरेस्ट रेट डबल डिजिट में नहीं जाता तो कॉर्पोरेट प्रॉफिट्स मुतासर नहीं होती। मगर ये
جو مارکیٹ میں جو پریشر ہے وہ یہ خوف کی وجہ سے ہے، اس کا ایکچوئل ایفیکٹ شاید اتنا زیادہ نہ ہو دونوں ایونٹ کا۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ جناب محمد سہیل، چیف ایگزیکٹو آفیسر ٹاپ لائن سیکیورٹیز ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائن دیکھیں، اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی کے ساتھ واپس آتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، عمران خان کے ساتھ۔ ملک میں جمہوریت کے اہم ترین سیاسی مارکے جاری ہیں۔ ہفتے کو وزیراعظم عمران خان نے سب سے فیصلہ کن میدان مارا، ان مارکوں میں ایک بڑی کامیابی حاصل کی جب انہیں قومی اسمبلی سے بآسانی اعتماد کا ووٹ مل گیا۔ بآسانی اعتماد کا ووٹ ملنا تھا، اس لیے حزب اختلاف نے اس اجلاس میں شرکت نہیں کی۔ اگلا مارکہ ہونے والا ہے جب 9 منتخب سینیٹرز کی حلف برداری کے بعد جمعے کو چیئرمین سینٹ کا خفیہ بیلٹ کے تحت الیکشن ہوگا۔ حکومتی امیدوار صادق سنجرانی اور پی ڈی ایم کے یوسف رضا گیلانی کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہونے کا امکان ہے۔ بظاہر سینٹ میں اپوزیشن اور حکومت کی قوت میں صرف 4 ووٹ کا فاصلہ ہے، لیکن ہفتے کو وزیراعظم عمران خان پر قومی اسمبلی کے 178 اراکین کے اعتماد نے چیئرمین سینٹ کے الیکشن کو مزید سنسنی خیز بنا دیا ہے۔ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے تقریباً 8 گھنٹے صلاح مشورہ کیا اور اس کے بعد فیصلہ کیا کہ یوسف رضا گیلانی ہی پی ڈی ایم کے امیدوار ہوں گے چیئرمین سینٹ کے لیے، اور یقیناً اس کے لیے بہت ہی سر جوڑ کے بیٹھنا پڑا، کئی گھنٹے بیٹھنا پڑا، جب کہیں جا کے یہ فیصلہ ہوا کہ یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ کے لیے اپوزیشن کے امیدوار ہوں گے۔ اجلاس نے متفقہ طور پر جناب یوسف رضا گیلانی صاحب کو سینٹ کی چیئرمین شپ کے لیے امیدوار نامزد کر دیا ہے۔ سینٹ میں حکمراں اتحاد کے پاس 47 اور اپوزیشن کے پاس بظاہر 53 نشستیں ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کے ساکھدار کی نشست غیر فعال ہے، جبکہ اپوزیشن میں شامل جماعت اسلامی کے ایک سینیٹر کی حیثیت غیر جانبدار ہے، یعنی چیئرمین سینٹ کے لیے فی الحال حکومت کی کنفرم نشستیں 47 اور اپوزیشن کی 51 ہیں۔ دلچسپ بات ہے کہ جب اگست 2019 میں اپوزیشن نے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی تھی تو اس وقت اپوزیشن جماعتوں کی 66 سینیٹرز کا سینٹ میں 2/3 اکثریت تھی، جبکہ پی ٹی آئی حکمراں اتحاد 37 ووٹوں کے ساتھ 1/3 اقلیت میں تھے، مگر یہ بات اب تک معلوم نہیں ہو سکی کہ صادق سنجرانی اپوزیشن کے کن 14 اراکین سے ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ مسلم لیگ نون کے پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف نے ایک انٹرویو میں پیپلز پارٹی کا نام لیے بغیر دعویٰ کیا تھا کہ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد ناکام کرانا ایک پارٹی کا فیصلہ تھا۔ جن لوگوں نے سینٹ میں جن لوگوں نے ووٹ ہمارے خلاف دیا ہے، جن لوگوں نے ان کو ٹکٹ دیے ہوئے تھے، ان کو بھی تو اپنا احتساب کرنا چاہیے نا۔ یہ استعفے جمع کرانے پھر واپس لے لینے، یہ ساری گمکری ہوتی ہے، یہ سیاستدان شعبے بازی کرتی ہیں۔ آئی وش کہ ایبسولوٹ اعتماد کی فضا جو ہے قائم ہو یا آگے ہو جائے، لیکن پچھلے 1 سال کی جو تاریخ ہے ہمارے تعلق کی دونوں پارٹیوں کی، میرا سے خیال ہے کہ اعتماد کی فضا جو ہے اس میں ضرور دراڑیں آ رہی ہیں اور پڑیں گی۔ حکومت نے اپوزیشن کے امیدوار یوسف رضا گیلانی کی سینٹ الیکشن میں کامیابی کو الیکشن کمیشن میں چیلنج کر رکھا ہے۔ آج پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے الیکشن کمیشن کو جلد سماعت کے لیے دوسری بار درخواست دائر کی، اور بہت اس وقت پی ٹی آئی کا اصرار ہے کہ وہ معاملات، وہ آڈیو ویڈیوز جو کہ یوسف رضا گیلانی کے الیکشن سے پہلے سامنے آئی تھی، وہ ان میں اتنا وزن ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے الیکشن کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کل عدم قرار دے۔ اس اگلے مارکے میں جو کہ جمعے کو ہوگا، جہاں پہ چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہوگا، اس پہ بات کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے، ہمیں جوائن کر رہے ہیں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات جناب سینیٹر شبلی فراز۔ بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب۔ بظاہر تو کوئی امکان نہیں ہے، 51 ووٹس ہیں اور 47 ووٹس ہیں آپ کے اور آپ کے اتحادیوں کے۔ عمومی طور پہ بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ جو اپوزیشن کے کینڈیڈیٹ ہیں گیلانی صاحب، ان کو یہ الیکشن جیت لینا چاہیے۔ دیکھیں کامران صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کی جو نمبرز ہیں وہ چاہے بہت ہی کم صحیح لیکن زیادہ ہیں، لیکن اس سارے الیکشن کو اگر ہم چاہتے، جو کہ ہم نے پوری کوشش کی کہ یہ ایک بالکل
غیر متنازع اور شفاف ہو، تو اس میں ہم نے پوری کوشش کی کہ یہ شو آف ہینڈز کے ذریعے ہو. ہم نے مختلف عملی اقدامات اٹھائے، لیکن بدقسمتی سے ہم جو اپوزیشن پارٹیز تھیں انہوں نے اس کی مخالفت کی، حالانکہ جانتے ہوئے کہ یہ وہی پارٹیز ہیں جنہوں نے کہ ماضی میں چارٹر آف ڈیموکریسی کے تھرو اور مختلف جگہوں پہ انہوں نے یہ کہا کہ سینٹ کے جو الیکشنز ہیں وہ شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوں تاکہ اس میں شفافیت آ سکے. لیکن باوجود اس کے کہ ہم نے یہ کوشش کی، یہ ایسا ہوا نہیں. اب کیا ہوگا کہ اگر ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم کہیں کہ جی چونکہ ان کے نمبرز ہم سے زیادہ ہیں تو ہم پھر الیکشن ہی نہ کریں، مطلب ہے کہ واک اوور دے دیں. لیکن الیکشن ہوتا ہے اور ہم اس میں بھرپور طریقے سے، اور دیکھیں اس میں کینڈیڈیٹ اس کی کریڈیبلٹی بہت زیادہ اہم ہوتی ہے. اب جو یوسف رضا گیلانی صاحب کے بارے میں جو ماضی میں جو ان کے بارے میں جو باتیں ہوئی ہیں، اور جو ایک عملی ان کی جو ایک سامنے بات آئی تھی جس میں کہ انہوں نے وزیر اعظم ہوتے ہوئے ایک خط نہیں لکھا تھا جس میں کہ پاکستان کے عوام کے $65 ملین وہ آ سکتے تھے، لیکن انہوں نے اپنی لیڈرشپ کو صرف بچانے کے لیے ملکی مفادات کو داؤ پہ لگایا اور بضد رہے، اور انہوں نے عدالت کے حکم کے باوجود خط نہیں لکھا. نتیجتاً پاکستان کے عوام کو اس $65 ملین سے ہاتھ دھونا پڑے، کیونکہ بعد میں وہ کیس ٹائم بارڈ ہو گیا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اور ان کے جو بھی دور حکومت میں جو بھی ان کے بارے میں بڑے سنجیدہ ان کی ایمانداری کے بارے میں سوالات اٹھائے گئے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دوسری طرف جو صادق رانی ہیں جو کہ پچھلے 3 سال ان کا ایک بڑا ایک متحرک اور بڑے ڈائنامک قسم کے شخص ہیں، جنہوں نے کہ سارے پارٹیز کو ہر ارکان کو بڑے ہی ایک کنسسٹنٹ بیسس پہ ان کے ساتھ ایک بہت اچھا تعلق بھی رکھا اور ایک بہت اچھے طریقے سے ہاؤس کو بھی چلایا. اسی وجہ سے ہماری پارٹی نے ایک تو بلوچستان کو پارٹیسپیشن دینے کے لیے ہم نے اپنا وزن ان کے پیچھے ڈالا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ سیکرٹ ووٹ کے ذریعے ہے، اس کی کوئی یہ بات تو نہیں ہو سکتی کہ امید کا سہارا کیا ہے؟ آپ کی امید کا سہارا کیا ہے کہ اپوزیشن کینڈیڈیٹ نہ جیتے میجورٹی کے باوجود اور آپ کا کینڈیڈیٹ جیت جائے؟ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ دیکھیں یہ تو اب یہی بات میں یہی کر رہا تھا کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر آپ کاغذ کے اوپر دیکھیں تو ان کے ممبران 3 سے 4 ممبران زیادہ ہیں، لیکن اس میں ظاہر ہے کہ جماعت اسلامی کا ووٹ جو ہے وہ غیر جانبدار ہیں، شاید وہ نہیں پڑے جس کو آپ نے اپنے ابتدائیے میں اس کو فیکٹر ان کیا ہے. لیکن الیکشن ہوتا ہے، اس کے لیے وہ کنونسنگ کر رہے ہیں، اور ابھی تک تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم الیکشن لڑ رہے ہیں جیتنے کے لیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری باتیں جس میں کہ ہم اگر جو بھی ہو ریزلٹ، وہ بات اسی پہ آ جاتی ہے کہ یہی پارٹی جس میں کہا گیا تھا، ہم نے کہا تھا کہ کوآپریٹ کریں کہ جی اوپن بیلٹ ہو، بیکاز اوپن بیلٹ میں شفافیت آتی ہے. تو اگر تو کچھ بھی ہو تو اس کی ذمہ دار تو اپوزیشن ہی ہوگی. ہم تو اپنے پوری اس طریقے سے ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں. ہمارے کینڈیڈیٹ نے ایون یوسف رضا گیلانی کے پاس جا کے ان سے بھی ان کا ووٹ مانگا ہے. تو یہ تو الیکشن ہے، اور اس میں جی بھرپور طریقے سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں حصہ لینا چاہیے. اور جو کینڈیڈیٹ ہے ہمارا جو نمبرز آپ گن رہے ہیں، جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں، جو اب تک آپ کا گراؤنڈ ورک اسپیڈ ورک ہوا ہے، اس میں امید کی آئی ایم شیور کہ آپ کہیں گے کہ امید واقعی ہے، تو امید کی وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں ہم امید پہ ہی سمجھتے ہیں کہ اگر اب دونوں کینڈیڈیٹس کو کمپیئر کریں تو آئی ایم شیور کہ ودن جو پی ڈی ایم کی پارٹیز ہیں ان میں آپس میں کچھ ٹینشن پائی جاتی ہے اور اختلاف پایا جاتا ہے. آن گراؤنڈ ہمیں اس بات کا ضرور علم ہے. مگر سینیٹر صاحب اگر کینڈیڈیٹ ایپل ٹو ایپل اگر آپ کمپیئر کریں گے تو صادق سنجرانی سے تو ڈاکٹر حفیظ شیخ یقیناً بہتر کینڈیڈیٹ تھے، آپ کے نمبرز بھی وہاں زیادہ تھے، تو آپ کو وہاں ڈیفیٹ ہو گئی تو یہاں کیوں نہیں ہوگی؟ دیکھیں وہ جو جہاں تک کہ حفیظ شیخ صاحب کا تعلق ہے تو دیکھیں اس میں تو ہم نے دیکھا کہ کس طرح جو ہے تو ویڈیوز سامنے آئیں، کس طرح سے انہی یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے کس طرح سے لوگوں کو جو جن کے ساتھ ان کے روابط تھے مختلف پارٹیز کے جو کہ ہماری ٹریجری بینچز کے تھے، کس طرح سے انہوں نے پیسے کا استعمال کیا. انہوں نے پیور پیسے کا استعمال کیا اور اس سے جو ہے تو وہ سامنے آ گئیں وہ ویڈیوز، اور وہ تو پوری عوام نے دیکھا کہ کس طرح سے اس الیکشن کو جو ہے تو اس کے نتائج کو
इन्फ्लुएंस किया गया। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब सेनेटर शिबली फराज, वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात हमारे साथ मौजूद थे। दरअसल होना क्या जा रहा है, जुमे को इस मार्के में क्या होगा, इसका एक न्यूट्रल ऑब्जेक्टिव और एक्सपीरियंस्ड तज़िया हासिल करते हैं। हबीब अकरम मुमताज़ सीनियर तज़ियाकार हमारे दुनिया न्यूज़ के इन मामलात के माहिर हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब अकरम साहब, क्या आपके नंबर्स क्या बता रहे हैं और इनसाइड इन्फॉर्मेशंस क्या आ रही हैं? क्योंकि यही सादिक सिंजरानी साहब थे, इन्होंने एक मैजिक दिखाया था जब 2/3 अक्सरियत अपोजिशन की उनके खिलाफ अदम एतमाद लाई थी और नाकाम हो गई थी। क्या ऐसा पॉसिबल है किसी भी सूरत में जुमे को? खान साहब, इसके इम्कानात इस तरह बढ़ गए हैं कि हम देख रहे हैं कि एक तरफ सादिक संजरानी है और सादिक संजरानी को जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सपोर्ट किया है वो महज इसलिए नहीं किया, बावजूद इसके कि वो सेनेट में सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरी है, कि वो उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है या बाप की या बीएपी की पार्टी की उन्हें जरूरत है कौमी असम्बली में। खुद बीएपी के अंदर भी सादिक संजरानी के ऊपर कुछ तहफुजात थे और कुछ लोग सादिक संजरानी के खिलाफ रूबा अमल थे और वो समझते थे कि इस बार बीएपी के पास अगर चेयरमैन सेनेटशिप आती है तो फिर इसको किसी दूसरे को दिया जाएगा। लेकिन सादिक संजरानी की तेजी, इनके ताल्लुकात और पाकिस्तान की सियासत में इनकी ताल्लुकात की गहराई का अंदाजा यूं लगाइए कि खुद इन्होंने न सिर्फ अपनी पार्टी पर ओवरकम किया कि इन्हें दोबारा सेनेट चेयरमैन के लिए नामजद किया जाए, बल्कि उसके लिए फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी राजी किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को राजी करने में सादिक संजरानी साहब के कुछ उन दोस्तों का भी किरदार था जो डेफिनेटली सियासत से बराह रास्त ताल्लुक नहीं रखते, लेकिन आप उन्हें सियासत के ऑब्जर्वर्स भी कह सकते हैं। तो इस तरह खुद सादिक संजरानी का चेयरमैन सेनेट का उम्मीदवार बन जाना भी हुकूमत की तरफ से मुत्तफिका तौर पे ये एक गैर मामूली वाक़या है। गोया आप ये कह रहे हैं कि सादिक संजरानी डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की तरह से एक महदूद यानी कि अपोजिशन और उनके एलाइज की उनको सपोर्ट थी, लेकिन इनकी जो सपोर्ट है वो बहुत वसी है, जो किसी भी अंदाज से किसी भी वक्त फैसला कुन भी हो सकती है। ये सिर्फ सियासी सपोर्ट नहीं है। जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये करना चाह रहा हूँ। उससे पहले हम देख चुके हैं कि 1 अगस्त 2019 को जब इनके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद पेश हुई थी, तो उससे पहले यानी जब अदम एतमाद के पेश होने से पहले आपको याद होगा एक तारीखी लंच हुआ था जिसमें सब लोग मौजूद थे और 66 लोग उस वक्त, अभी जो आपने नंबर बताया 63 शायद था उस वक्त, तो वो मौजूद थे। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद और फिर बाद में जब मीटिंग हुई तो तब भी सारे लोग मौजूद थे। सिर्फ वो 14 वोटों की जब बात आई तो वो 14 वोट गायब हो गए। तो इस तरह लिहाजा इनके पास ये करिश्मा दिखाने की सलाहियत तो है। दूसरी तरफ अगर आप यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का मुकाबला करें तो जहां पे उनके पास नंबर्स अपेरेंटली लगते हैं ऐसे, मैं अगरचे 53 के नंबर से मैं 100% मुत्तफिक नहीं हूं, क्योंकि एएनपी के जो वोट हैं वो दरअसल बीएपी के साथ एडजस्टमेंट के नतीजे में पैदा हुए हैं, खासतौर पर सेनेट के अंदर। तो वो वोट वो सेनेट की हद तक किसी न किसी दर्जे में मुझे ये तवक्को है या ये उम्मीद की जा सकती है कि उन वोटों के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क है, वो 2 वोट भी निकल सकते हैं। इसी तरह जमात इस्लामी का वोट है वो भी किसी तरफ भी कंसीडर नहीं हो रहा, तो वो भी अगर सादिक संजरानी की तरफ चला जाता है तो उनके लिए सूरत हाल मजीद भी आसान हो जाएगी। लेकिन कामरान खान साहब, आप जरा इनका अपोजिट मुलाहिजा फरमाइए कि जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं उन्होंने इलेक्शन कैसे जीता। अभी आप शिबली फराज साहब से बात कर रहे थे और वो बता रहे थे कि हम इस वक्त बतौर तहरीक इंसाफ हम इलेक्शन कमीशन में गए हैं ये बताने के लिए इलेक्शन कमीशन को कि इस इलेक्शन में पैसा चला है और हमारी 2 सियासी बड़ी पार्टियां जो इनकी सपोर्ट में है, यानी मुस्लिम लीग नून जिसकी आजकल अवामी सरबराही आप कह लें, टेक्निकली तो नहीं, वो कर रही है मरियम नवाज, उन्होंने कहा हम पैसा नहीं चला, हमारा टिकट चला है। गोया इंड्यूसमेंट, अट्रैक्शन और इन्फ्लुएंस के इस्तेमाल का एतराफ किया गया। दूसरी तरफ खुद यूसुफ रज़ा गिलानी की पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि मैं जानता हूं कौन टिकट लेना चाहता है, कौन तीर के निशान पर इलेक्शन लड़ेगा, कौन शेर के निशान पर इलेक्शन लड़ेगा। साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब जो को चेयरमैन भी हैं पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के, वो अपने एतराफी बयान में कह चुके हैं कि हमारे वोट 20 ज्यादा होने चाहिए थे। और फिर इन सारे इल्जामात की तायीद पाकिस्तान के वजीर आजम भी कर चुके हैं कि हमारे 16 या 17 लोग बिक गए, ये उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया कि बिक गए।
اب आप जरा तस्वुर कीजिए कि एक तरफ ऐसा शख्स है सादिक संजानी की सूरत में जिसे वोट नीचे से निकाल लेने का बहुत ही एक्सट्रीम किस्म का तजुर्बा है, दूसरी तरफ सादिक यूसुफ रजा गिलानी साहब ने अपनी जिंदगी के इस हिस्से में रिकॉर्ड कायम कर दिया है कि एक ऐसी असेंबली जिसमें उन्हें अक्सरियत हासिल नहीं थी, उसमें उन्होंने बाई अंडर हैंड डीलिंग उन्होंने अक्सरियत हासिल कर ली है। तो आप मुकाबला तो दोनों में बराबर है, लेकिन कामरान खान साहब मेरा आपके सामने मैं एक सवाल जरूर एक जुमले की सूरत में रखना चाहूंगा कि इन दोनों में से जब कोई सेनेट का चेयरमैन बनेगा तो एक के बारे में बात यह है कि वो चोरी की थी, एक के बारे में तय है कि वो उसने चोरी करके आया है। इन दोनों में से कोई भी चेयरमैन बनेगा तो उसकी अखलाकी हैसियत क्या होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। हबीब अकरम हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे इमरान खान एतमाद का वोट हासिल नहीं करते अगर उनका इत्तेहादी उनके साथ खड़े नहीं होते, और MQM पाकिस्तान का फैसला कुन किरदार था, उसके 7 वोट्स वो नहीं होते तो इमरान खान को एतमाद का वोट नहीं मिलता, उनकी हुकूमत गिर जाती। मगर इसके MQM पाकिस्तान ने हासिल क्या किया, अपने कराची के लिए क्या हासिल किया, अपने हैदराबाद के लिए क्या हासिल किया, या इंतहाई नादिर मौका खो दिया, कराची वाले मुंह देखते रह गए। इन सवालों के जवाब हम पूछेंगे डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, कन्वीनर MQM पाकिस्तान से छोटे से वक्फे के बाद। हफ्ते को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौमी असम्बली से एतमाद का वोट ले लिया। बासानी उन्होंने एतमाद का वोट हासिल कर लिया, मगर यह अमल इतना भी आसान नहीं था जितना नज़र आया। इस मामले में बहुत सारे पेचो खम थे, मगर बहरहाल वो अबूर हुए और इमरान खान ने, वज़ीर-ए-आज़म ने न सिर्फ ये कि एतमाद का वोट लिया, उनकी हुकूमत मुस्तहकम नज़र आई, उनके जमहूरी आइनी क्रेडेंशियल्स मजबूत हुए और पाकिस्तान एक मजबूत जमहूरियत की हैसियत से दुनिया के सामने रहा। लेकिन इस पस मंज़र में बहुत अहम चीज़ें हैं, ख़ास तौर पर PTI इत्तेहादियों ने इसमें बड़ा कलीदी किरदार अदा किया। कौमी असम्बली में 7 नशिस्तों के साथ MQM पाकिस्तान हुकूमत की सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात है। परसों वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से कौमी असम्बली के 178 अराकीन के एतमाद का वोट उन्होंने हासिल किया। अब वज़ीर-ए-आज़म की कामयाबी में फैसला कुन किरदार MQM पाकिस्तान की 7 नशिस्तों का रहा, वरना मुस्लिम लीग क़ाफ, GDA और बलूचिस्तान अवामी पार्टी की हिमायत के बावजूद हुक्मरान इत्तेहाद 171 नशिस्त के साथ ऐवान में अक्सरियत जाहिर नहीं कर सकता था, डिफीट हो जाती इमरान खान को। MQM के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने हफ्ते को कौमी असम्बली में बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की, हुकूमत से अहद वफा की तजदीद की और इमरान खान को उनके वादे याद तो दिलाए। वज़ीर-ए-आज़म साहब, हमने आपको वक्त पर एतमाद दिया है, अब आपकी बारी है कि आप इस एतमाद को कौम को लौटाएं। आप कौम को ये एतमाद और एतबार दें कि तब्दीली महज आपका नारा या वादा नहीं है, बल्कि आपका इरादा है। आपके इत्तेहादी इस मौके पे भी हर मुश्किल वक्त में आपको अपने साथ खड़े नजर आए। अब आपके फैसलों में इनकी राय का शामिल होना आज के दिन का कर्ज है। मुझे दोहराने दीजिए इस ऐवान में कि हमारे मुतालबे क्या हैं। मेरे 100 कारकुनान लापता हों तो मैं वज़ीर-ए-आज़म से न पूछूं, उनसे फरियाद ना करूं। वो शहर इस पूरे पाकिस्तान को 70%, 60% रेवेन्यू दे रहा है। आज वो रहने के काबिल नहीं है शहर। पाकिस्तान का एक ज़माने में तीसरा बड़ा शहर, जो आज भी सिंध का दूसरा बड़ा शहर है, एक यूनिवर्सिटी के लिए तरस रहा है। हम आपके साथ हैं और आपके साथ खड़े रहेंगे इस उम्मीद पर कि आपने जो पाकिस्तान की आवाम से वादे किए हैं वो वादे वफा होंगे। सवाल ये पैदा हो रहा है, MQM के हिमायती और कराची के शहरी बहुत पुरजोर अंदाज में पूछ रहे हैं कि अगर MQM पाकिस्तान ने इमरान खान की कुर्सी बचाई तो किस कीमत पे बचाई? क्या MQM ने कोई नादिर मौका ज़ाया कर दिया क्योंकि कराची के लिए कोई गैर मामूली खबर नहीं आई और ये कराची के लिए गैर मामूली नादिर मौका था। सिंध के 90% मुल्क का 70% टैक्स देने वाला शहर कराची सिसक रहा है। इस वक्त इसकी अहम बड़ी वजह यह है कि ना यहाँ पे प्रॉपर मरदमशुमारी हुई है और इसके मुबैना घपले हुए हैं। और अगर MQM चाहती तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से कराची की मुतनाज़ा मरदमशुमारी का एक फैसला कुन और ठोस मुतालबा मनवा सकती थी और उसी कौमी असम्बली के इजलास में जहाँ उनका एतमाद का वोट मिला था उसका एक ऐलान भी कर सकती थी। कराची वाले राह तक रहे हैं कि तहरीक इंसाफ और MQM कब इस शहर का कर्ज उतारेंगे। नहीं मालूम कि कब ग्रीन लाइन, ब्लू लाइन, रेड लाइन, ब्लू लाइन और ऑरेंज लाइन और इसके अलावा इस किस्म की जो दूसरी जो इस शहर की किस्मत में नसीब में लिखा है कि यहाँ पर एक भी सरकारी बस नहीं चलती, ये कब मामला ठीक होंगे। यहाँ पे पानी की फराहमी का मंसूबा K4 और निकासी आप का मंसूबा S3 बरसों से ताख़ीर का शिकार है, कब मुकम्मल होगा? कराची वालों को पानी कब मिलेगा? कूड़े के ढेर कब उठेंगे? रोडें कब बनेंगी?
اسٹریٹ لائٹس کب جلیں گی، کب جنم لیں گی اور کب جلیں گی؟ ملک کا معاشی دارالحکومت سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور صفائی ستھرائی کے نظام کو ترس رہا ہے، اور یہ بھی افسوس کی بات ہے کہ اس میگا سٹی کے اندر سیکیورٹی کیمراز نہیں ہیں، سیف سٹی نہیں ہے۔ کوئی پاکستان کا شہر دنیا کا تو چھوڑ دے نہیں ہے جہاں پر کہ اس قسم کا نظام نہ ہو، لیکن یہاں نہیں ہے۔ بہت ہی نادر موقع تھا کہ کم از کم وفاق سے کراچی کا حق حاصل کیا جائے یا اس کو مجبور کیا جائے، کراچی کا بھی کیا جائے، حیدرآباد کا بھی کیا جائے، جیسے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کیا۔ مگر یہ سب کچھ ہوا، عمران خان کی حکومت بچائی، ان کی کرسی بچائی، لیکن کراچی کے لیے ہم نے کوئی غیر معمولی خبر نہیں سنی۔ ایسا کیوں، یہ ہم پوچھیں گے۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں، کنوینر MQM پاکستان۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تقریر تو بڑی زبردست کی، اور اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ حکومت اگر آپ چاہتے تو اگر جو چاہتے آپ منوا لیتے، لیکن آپ نے کوئی چیز بتائی نہیں کہ وہاں پر آپ نے کچھ منوایا ہے، یا کہ کراچی کو بولتے کہ ہم آج وزیر اعظم پہ ایک بار پھر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں۔ 2018 میں کیا اور اب 2000 پھر کر رہے ہیں، اور آپ بھی ساتھ ہیں اور کراچی کا ووٹ بھی ساتھ ہے، اس کے عوض کراچی کے لیے یہ مگر کچھ نہ آیا۔ دیکھیں دو باتیں، ایک بات تو بڑی واضح جو آپ نے ابھی کہا کہ کراچی کے لوگ MQM سے سوال کر رہے ہیں اس نے کیا کیا ہے، تو اس کا مقصد ہے کہ 2018 کے انتخابات کے نتائج کچھ بھی ہوں، لوگوں کو پتہ ہے کہ کراچی کے اصل ریپریزنٹیٹیو کون ہے، اور ہمیں اطمینان ہے اس حوالے سے۔ آپ کو اگر MQM نے جو معاہدہ کیا تھا اس کی شکل پتہ ہو تو کوئی بھی ذاتی یا جماعتی مطالبہ نہیں ہے، بنیادی مطالبے انسانی حقوق سے متعلق ہیں، پھر جمہوریت سے متعلق ہے۔ کئی مطالبے صرف ہے کہ آپ انصاف فراہم کریں، ہمیں آپ سے اور کچھ چاہیے بھی نہیں۔ یہ بھی اس میں کچھ کام ہو رہا ہے، لیکن اذیت ناک حد تک اس کی رفتار اتنی رفتار کمزور ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تھا، ایسا نادر موقع تھا کہ وہیں کھڑے ہو کے آپ اعلان کر دیتے۔ اچھا، اس سے پہلے ہماری میٹنگ ہوئی تھی اور یہ طے ہوا ہے کہ چند دن میں تمام وزارتوں کو بلا کر ہمارے ساتھ بیٹھ کے وجوہات ہمیں بتائیں کہ کیوں نہیں کر پائے ہیں آپ۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے ہم نے کیا اب تک، پہلے کی شاید MQM نے یہ اس طرح نہیں گئی ہو، ہم تو سینسز کی شروع ہونے سے پہلے عدالتوں میں گئے، ہم 140A پہ پہلے سے عدالتوں میں ہیں۔ ہم نے تو ان سے صرف یہ کہا تھا، ہم یہ تھوڑی کہا کہ آپ ہمیں وہاں سے انصاف دلائیں، ہم نے کہا انصاف کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں وہ دور کر دی جائے۔ یہ 18ویں ترمیم کے بعد ہمیں پتہ ہے کہ بہت سارے اختیارات صوبے میں آ گئے، لیکن وفاق اتنی بھی لاچار نہیں ہے کہ وہ کچھ بھی نہ کر پائے۔ ہم نے جو آپ نے گرین لینڈ کی بات کی تھی، یہ اتنا اہم موقع تھا، اتنا اہم ہوتا۔ آخر اربن سندھ کی ریپریزنٹیٹیو جماعت ہے PTI MQM پاکستان، آدھے سندھ کی آپ کے پاس جمہوری حق ہے، اور اب وہ حق ڈیلیور نہیں ہو رہا۔ PTI غائب ہے، کہیں دور دور تک نظر نہیں آتی۔ آپ وہاں گئے، آپ کے یہ 7 ووٹ جو تھے یہ کراچی کی قسمت بدل دیتے، مگر آپ نے تقریر تو کی، مگر کراچی کو جو مل سکتا تھا، اور ابھی بھی آپ نے کہا کہ اگلا اجلاس جو ہوگا وہ اس لیے ہوگا کہ آپ کو وجوہات بتائی جائے، یعنی کہ ابھی بھی کچھ ڈیلیوری وغیرہ نہیں ہے۔ نہیں، وجوہات کب تک وجوہات نہیں کہ بیٹھ کر آپ انہی کے سامنے فیصلے کریں۔ اور دیکھیں، یہ نہ سمجھیے کہ یہ جو اعتماد کا ووٹ ہے اس نے خطرے کی وہ گھنٹی بجی نہیں ہے۔ آپ جو اس سے پہلے چند دن پہلے الیکشن ہوا ہے اس نے تو بتا دیا کیا کچھ ہو سکتا ہے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اس اعتماد کے ووٹ کے بعد عدم اعتماد کی تحریک نہ آ سکے۔ اور اگر اس میں یہی صورتحال، ہم اتحادی تو کھڑے ہیں آپ کے ساتھ، اتحادی تو نہ سینٹ میں یہاں بھی کہا نہ وہاں بھی کہا، تو میرا خیال ہے یہ کافی ان کے لیے اندازہ کرنا آسان ہے کہ ایک ٹیکن فار گرانٹیڈ نہ لیا جائے۔ ہم بڑے اطمینان کے ساتھ، اور کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم مزید جمہوریت کا بوجھ برداشت کریں۔ بھائی کچھ نہیں کرتے، مردم شماری کا تو مسئلہ حل کرا دیتے۔ میں اس پہ بات کر لیتا ہوں۔ دیکھیے مردم شماری پہ کیا ہونا ہے، ہوا یہ ہے کہ جو پہلے سیمپل مردم شماری ہونی تھی اس میں بھی گئی ہے کہ CCI میں بھی گئی، تو اس نے دوبارہ ایوان میں بھیج دی تھی۔ اب اتنا عرصہ ہو گیا کہ اس کو اب کرائیں بھی تو فائدہ نہیں ہے۔ ہم نے ایک بڑی چیز شاید منوائی ہے، اگر وہ کریں، وہ یہ ہے کہ پچھلا سینسس 7 سال تاخیر سے ہوا تھا، آپ وہ جو تاخیر ہے اس کو رہنے دیں، اب یہ آنے والے 1 یا 1.5 سال میں نیا سینسس کرا لیں۔ انہوں نے اس پہ اگری کیا ہے، اس بجٹ میں اس کے لیے فنڈ رکھ دیا جائے گا۔
تو یہ میرا خیال ہے زیادہ بہتر سینسس کے حوالے سے زیادہ. لیکن میرے وہ اندیشے تو دور نہیں ہو سکتے کہ جن وجوہات سے گزشتہ 40 سال میں کراچی کے سینسس میں ہمیشہ ڈنڈی مار دی جاتی ہے, یہ گارنٹی کون دے گا کہ یہ ڈنڈی نہیں ماری جائے گی اس دفعہ بھی. لیکن ہم نے اپنے حصے کا یہ ضرور کام کر لیا ہے, اور کہ اس دفعہ انہوں نے بجٹ میں رکھنا بھی ہے, اور یہ ڈیڈ لائنز ہیں. اگر نہیں رکھا تو ہم فیصلہ کرنے میں آزاد ہے کہ کراچی پورے پاکستان کی ضرورت ہے, پورے پاکستان میں آنے والے 2 سالوں کے اندر انتخابات کو سینسس کرا دیا جائے. میں ایک عام کراچی والے کی حیثیت سے, ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے یہ سوچ رہا ہوں کہ ستمبر میں یہاں پہ تباہی مچی تھی, اور آرمی چیف بھی آئے تھے, پرائم منسٹر بھی آئے تھے, اور ایک گرینڈ ڈیزائن تھا, پروگرام تھا جو پیش کیا گیا ہے. اب ہم مارچ میں داخل ہو گئے ہیں. زمین پہ مجھے آپ بتا دیں کہ ان 9 مہینوں کے دوران, 8 مہینوں کے دوران کیا ہوا ہے. آپ کے پاس اتنا موقع تھا, آپ آفت بپا کر دیتے, وزیر اعظم سے کچھ ان کی تقریر میں کہلواتے, آپ اپنی تقریر میں کچھ اعلان کرتے, کراچی کو مخاطب کرتے, آئندہ کا ووٹ آپ اپنے لیے مستحکم کر لیتے, مگر آپ نے یہ موقع بالکل بہا دیا. جو اس سے پہلے کی میٹنگ تھی اس میں تاریخی چیزیں طے ہوئی ہیں, ہم نے بلیک میلنگ والے لب و لہجہ استعمال نہیں کیا صرف وہاں پر, لیکن ہم نے بتا دیا کہ ہماری اپنی مجبوریاں بھی ہیں, ہمیں بھی کسی کو جواب دینا ہے. یہ کوئی جاگیرداروں کی جماعت نہیں ہے کہ اپنے طور پہ اس کا ووٹر اس کو پوچھے نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. بہت شکریہ جناب. ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کرتے ہیں خطے میں بہت اہم پیش رفت ہو رہی ہے. افغانستان کے حوالے سے امریکہ نے 2 ٹوک وارننگ دی افغان حکومت کو, اشرف غنی حکومت کو, اور ایک انکلوسیو اپروچ سامنے لائے ہیں جس میں کہ عالمی قوتوں کو سامنے رکھا ہے. آج امریکہ کے کلیدی نمائندے صدر بائیڈن کے اس وقت اسلام آباد میں ہیں, راولپنڈی میں. آرمی چیف اور ملٹری لیڈرشپ سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. بہت اہم پیش رفت ہے, اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے خطے خاص طور پہ افغانستان میں امن کے حوالے سے ایک انتہائی اہم پیش رفت سامنے آئی ہے, اور یہ تازہ ترین پیش رفت میں امریکی انتظامیہ نے افغانستان کے صدر اشرف غنی کو صاف الفاظ میں وارننگ جاری کی ہے. امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کی جانب سے افغان صدر اشرف غنی کو لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ امریکہ 1 مئی کو افغانستان سے تمام افواج کے انخلا پہ غور کر رہا ہے, جیسا کہ پچھلے سال کے دوحہ معاہدے میں طے پایا تھا. اس کے ساتھ ہی امریکہ کی جانب سے یہ وارننگ بھی دی گئی ہے کہ امریکی افواج کے انخلا کے بعد سیکیورٹی کے معاملات میں مزید بگاڑ آ سکتا ہے. اگر افغان حکومت طالبان کے درمیان معاہدے پہ عمل درآمد نہیں ہوتا تو اشرف غنی کی حکومت کا خاتمہ ہو سکتا ہے. امریکہ کی تازہ ترین وارننگ میں کہا گیا ہے کہ افغان فورسز کی امریکہ کی جانب سے مالی معاونت کے باوجود افغانستان کے مزید علاقے طالبان کے زیر تسلط آ سکتے ہیں, لہٰذا افغانستان میں امن کے لیے جیسا بتایا جا رہا ہے بالکل ویسا ہی کرے. یہ زبان جو استعمال کی گئی ہے, جو تلخی اس کے اندر ہے, جو اس میں سختی ہے, وہ یقیناً غیر معمولی ہے, جو کہ امریکی وزیر خارجہ نے استعمال کی ہے اس خط میں جو صدر اشرف غنی کو لکھا گیا اور جس کی کاپی چیئرمین عبداللہ کو بھی بھیجی گئی. عبداللہ وہاں کے نظام کے ایک اہم شخصیت ہیں. امریکی سیکرٹری خارجہ نے اشرف غنی کو لکھے گئے خط میں کہا کہ میں بہت واضح طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ میرے الفاظ میں پنہا عجلت کو سمجھ سکیں. امریکی وزیر خارجہ نے افغان عمل کے لیے 4 نکاتی حکمت عملی بھی پیش کی, جسے امریکی نمائندے خصوصی برائے افغانستان اور مفاہمتی عمل جناب زلمے خلیل زاد نے اپنے حالیہ دورہ افغانستان میں اشرف غنی اور افغان امن کونسل کے سربراہ عبداللہ کے سامنے رکھا. امریکی سیکرٹری خارجہ کے مطابق افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ امریکہ, روس, چین, پاکستان, ایران, بھارت کانفرنس میں ہوگا. ان کا کہنا تھا کہ ان تمام ممالک کے مفادات مستحکم افغانستان سے جڑے ہیں اور امن تبھی حاصل ہوگا جب یہ سب مل جل کر کام کریں. اس کے ساتھ ہی امریکی وزیر خارجہ نے افغان حکومت و طالبان کے درمیان ترکی میں امن مذاکرات کی بھی حمایت کی ہے اور افغان حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ ان مذاکرات میں لازمی شرکت کرے. اسی پس منظر میں آج اہم ڈیولپمنٹ میں امریکی نمائندے خصوصی برائے افغانستان جناب زلمے خلیل زاد اور افغانستان میں امریکی افواج کے سربراہ جنرل آسٹن اسکاٹ میلر بھی پاکستان تشریف لے آئے ہیں, اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پاکستان کی سیکیورٹی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بہت اہم ملاقاتیں ہیں جو کہ اسلام آباد میں جاری ہیں. ان ملاقاتوں میں افغانستان میں جاری امن کی کوششوں میں پاکستان کے اہم کردار پر بات ہو رہی ہے.
اس اہم ڈیولپمنٹ پر اور امریکی وزیر خارجہ جو بائیڈن انتظامیہ کا دو ٹوک اور بھرپور انداز میں افغانستان کی حکومت کو پیغام، اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے پاکستان میں افغان امور کے، طالبان امور کے انتہائی مستند سینئر ترین صحافیوں اور تجزیہ نگاروں اور مصنفوں میں سے ایک ہیں جناب احمد رشید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ احمد رشید صاحب، آپ نے کیا اندازہ لگایا یہ جو لب و لہجہ ہے جو امریکی وزیر خارجہ نے اور بائیڈن انتظامیہ نے اپنے پہلے راست ایکشن میں جو کہ انہوں نے افغان حکومت کو لکھا ہے، آپ نے کیا اندازہ لگایا امریکہ کیا پیغام دے رہا ہے؟ دیکھیں جی، یہ ہے بالکل جیسے انگلش میں بولتے ہیں لاسٹ ڈچ اٹیمپٹ ٹو میک پیس، یہ مطلب آخری کوشش ہے، اور اس میں ہر بائیڈن حکومت ہر زور لگا رہا ہے کہ یہ کوشش کامیاب ہو۔ اس میں سب سے پہلی بات جو میرے خیال میں بہت پازیٹیو ہے یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کو زیادہ رول دے گا، اور یہ کانفرنس جو بلایا جائے گا یہ ان ملکوں سے، جیسے آپ نے فرمایا، یہ کانفرنس یونائٹڈ نیشنز چلائے گا۔ بہت دنوں سے تنقید ہو رہی ہے امریکن پالیسی سے کہ آپ لڑ بھی رہے ہیں طالبان سے اور امن بھی آپ کیسے کر سکتے ہیں، تو ایک نیوٹرل میڈیٹر جو ہے وہ یو این کا اب لگتا ہے کہ وہ واضح ہو گیا ہے، اور میرے خیال میں پاکستان کو اس سے کوئی کرٹیسزم نہیں ہونی چاہیے۔ میرے خیال میں ہمارا بھی فائدہ یہی ہے کہ یو این شامل ہو، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان ملکوں جس نے یہ خط میں ظاہر کیا ہے، ایران، چائنا، انڈیا، رشیا، امریکہ، اور تو اس میں چائنا اور ایران جو ہے وہ پہلی دفعہ ایسے امریکہ نے انکلوڈ کیا ہے پیس پروسیس میں، اور کافی عرصے سے جو تنقید کر رہے ہیں، جو جیسے میں ہوں، ہم کہہ رہے ہیں کہ بغیر ایران، بغیر چین آپ کی دشمنی ضرور ہوگی ان کے ساتھ، مگر پیس کے لیے آپ نے ضرور آنا ہے اور لانا ہے، ان کو شامل کرنا ہے۔ اب لگتا ہے کہ امریکہ اس میں بھی اب ذرا موقف بدل گیا ہے۔ یہ بڑی تیسری بات یہ ہے کہ جی فرمائیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا، ضرور صدر اشرف غنی کو یہ خط بہت ناراض کرے گا، کوئی شک نہیں اس پہ، مگر یہ بھی ہے کہ تنقید طالبان کو بھی بہت ہوا ہے، اور طالبان کو اس خط میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ وہ امن کے لیے نئی کوشش کر رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ طالبان نے اپنی موقف جو ہے وہ ظاہر نہیں کیا ہے، وہ کیا چاہتے ہیں، کیسے انٹرم گورنمنٹ انہوں نے کہا کہ نہیں بن سکتا ہے، ہم نہیں مانتے انٹرم گورنمنٹ اگر نہیں مانتے ہیں تو پھر کیا وہ کس قسم کی کولیشن گورنمنٹ وہ چاہیں گے؟ وہ ایک سال ہو گیا ہے طالبان نے ابھی تک کچھ موقف نہیں کیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے وائلنس کا، اس کا بہت کوشش ہے کہ وائلنس ختم ہو جائے، اور وائلنس زیادہ تر جو ہو رہا ہے وہ طالبان کی طرف سے ہو رہا ہے اور افغان فوج کی طرف سے نہیں۔ تو اچھا احمد رشید صاحب، اس میں ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے، یعنی کہ ایک تو بائیڈن انتظامیہ کی اپروچ یہ بڑی امپورٹنٹ ہے ٹورڈز افغانستان، اور ایک اوور آل ریجنل پیس یا جو گلوبل آؤٹ لک ہے، کیونکہ اس میں انہوں نے جیسے کہ آپ نے فرمایا انہوں نے جو ان کے الائز بالکل نہیں ہیں بلکہ ایڈورسریز ہیں، ایران کو اور چین کو شامل کیا ہے، اور ٹرکی بھی ان کے کوئی اس طرح کا الائی نہیں ہے، نیٹو کا ممبر ضرور ہے، اور کہا ہے کہ آپ ٹرکی میں جا کے بات کریں۔ گویا کہ بائیڈن انتظامیہ اس مسئلے کا بھرپور حل چاہتی ہے، پوری دنیا کو شامل کرنا چاہتی ہے، جیسے آپ نے فرمایا کہ یو این کے امبریلا کے اندر وہ کرنا چاہتی ہے، اور اس کا ایک ڈیڈ لائن بھی ہے، یہ مئی کے اندر چند مہینوں میں اس کا فیصلہ چاہتی ہے۔ جی ہاں، بہت یہ اہم بات ہے، بالکل آپ کے جو بات ہے ترکی کے بارے میں یہ بھی صحیح ہے، مگر دوحہ جو ہے وہ ایک سال سے یہ رکھے ہوئے ہیں طالبان کو، اور قطر کی جو حکومت ہے، اور انہوں نے خود کوئی پریشر نہیں دیا طالبان کو کہ بابا آپ ادھر سے اب کتنی دیر آپ ٹھہریں گے ہمارے یہاں، آپ ذرا اس کو کچھ سمجھوتا کریں، آگے چلیں۔ اب ترکی جو ہے اور ترکی جو گورنمنٹ ہے وہ ایسے برداشت نہیں کرے گا کہ اب یہ پیس نیگوشیشنز 6 مہینے چلے، سال چلے، 1.5 سال بغیر کوئی ڈیڈ لائن کا چلتے۔
चले तो ये तो तुर्की तो जोर देगा कि आप जी फटाफट खत्म करें इसको और तय कर लें आपने क्या करना है। अच्छा तो अहमद रशीद साहब, मगर तुर्की की हमदर्दी है दोनों तुर्की का हमदर्दी है तालिबान में और अशरफ गनी में, वो तुर्की का रोल इनकार नहीं कर सकते। अच्छा अहमद रशीद साहब, ये बताइएगा कि यकीनन ये खाली जब इस रीजन की बात हो रही है, अफ़गानिस्तान की बात हो रही है, तो इसको बिल्कुल नैरोली अफ़गानिस्तान तक रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि मिसाल के तौर पर जो पाकिस्तान के कंसर्न्स हैं ये सिर्फ अफ़गानिस्तान रिलेटेड या तालिबान और अफ़गान हुकूमत रिलेटेड नहीं है, ब्रॉड कंसर्न है। और इसके लिए पाकिस्तान का जो मसाइल हैं, जिसमें कि इंडिया के साथ मसाइल ख़ास तौर पर बड़े इंपॉर्टेंट है, ये भी अमेरिका के ज़ेर नज़र होगा। और हमने हालिया देखा कि बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ी अनप्रेसिडेंटेड डेवलपमेंट हुई है इंडिया पाकिस्तान फ्रंट पे। तो आप क्या समझते हैं कि जो रीजनल अप्रोच है वो उसके अंदर ये मामलात भी शामिल हो सकते हैं किसी भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली? मेरे ख्याल में बहुत अच्छा होगा अगर ये यूएन के अंदर ये सब मुल्क जो हैं इंक्लूडिंग इंडिया पाकिस्तान सब इकट्ठे बैठे, उसमें और कोई एक पॉलिसी निकाले कि हमने ये जंग ख़त्म करनी है और एक हुकूमत बनानी है, कोalition हुकूमत बनानी है काबुल में। तो इसमें पाकिस्तान और इंडिया कोऑपरेशन तो लाजमी होगा किसी एक तरह से, और ये एक अच्छा मौक़िफ़ है मेरे ख्याल में। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अहमद रशीद हमारे साथ मौजूद थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का ख़त्म होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।